बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अजीज़ दोस्तों, यूट्यूब चैनल माई सीक्रेट डायरी उर्दू में मेरे अजीज़ों खुश आमदीद। अजीज़ों, आज थाई लॉटरी का ड्रा 1 फरवरी को हेल्ड जो हुआ था वो आज ओपन हो चुका, और आज उसमें रिज़ल्ट जो विनिंग रिज़ल्ट हैं वो ये मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। आपने भी देख लिए होंगे कि फर्स्ट में पीसी जो विन हुई वो 2974 की थी, और सेकंड में 5897, 6708, 6772 और 6790, सॉरी यहाँ पे 6790 की पीसीबी विन हुई। तो अजीज दोस्तों, इस तरह से तीन पीसियाँ जो हैं वो 67 के नंबर से विन हुई, एक 58 के नंबर से, और फर्स्ट जो है वो 29 के नंबर से विन हुआ। इससे पहले ये वीडियो मैंने आपकी खिदमत में डिटेल के साथ बनाकर पेश की थी मेरे दोस्तों, और आज मैं चाहता हूं कि मैं आपके साथ कुछ ज़रूरी गुजारिशात पेश कर दूं, क्योंकि अजीज़ दोस्तों, मेरा चैनल बनाने का सिर्फ एक मकसद है। कोई यहाँ से मैं आमदन नहीं कर रहा, ना ही मुझे ये चैनल चलाने का शौक़ है, और ना ही मैं कोई यूट्यूब से आमदन के लिए ये काम कर रहा हूँ। ना ही मुझे कोई बड़प्पन ज़रूरत है, और ना ही मैंने कोई मेडल लेना है। अजीज़ों, आपसे मैं सिर्फ एक कमिटमेंट की हुई है मैंने खुद से कि मैं आपको ये सही तरीक़ेकार सिखाऊं और आपको समझाऊं, ताकि आप अपनी मदद आपके तहत सही तरीके के साथ इस फील्ड में कुछ कामयाबी हासिल कर सकें। देखें, गुजारिश ये है मेरे अजीज़ दोस्तों के इल्म रियाजी कभी भी बगैर कुलिये कायदे के आगे नहीं चलता। मैं अक्सर दोस्तों से गुजारिश पेश करता रहता हूं कि अगर फ़र्ज़ कर लें आपसे कहें कि ज़रब दो, और जो मरवजा तरीका है ज़रब देने का उसके अलावा किसी और तरह से दो, तो आप कैसे दे सकते हैं? नहीं दे सकते। इसी तरह तकसीम या माइनस वगैरह कोई भी कुलिया जो कि राइज है वही आपको लगाना पड़ेगा, तभी इंशाल्लाह उसके अंदर आपको कामयाबी हो सकती है, अदरवाइज ये मुमकिन नहीं है। तो तुक्के लगाने छोड़ के सही तरीके पर अगर आप काम करेंगे तो इंशाल्लाह ताला इसमें कामयाबी ज़रूर आपका मुकद्दर बनेगी। तो मेरे दोस्तों, मैंने आपके साथ काफ़ी सारे कुलिये वगैरह शेयर किए थे। फ़र्ज़ कर लें मैंने इससे कबल जो कुलिये शेयर किए, मैं चाहता हूँ आज उनका रिव्यू करूँ आपके साथ थोड़ा सा। तो अगर तो मेरे दोस्तों आपको जल्दी है, आपके पास वक्त नहीं है, वीडियो स्किप ना करें, मेहरबानी करें, छोड़ दें, फिर जब वक्त मिल जाए तब देख लें, वरना इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपके लिए कोई फ़ायदा हो जाए और आइंदा के लिए आप इंशाल्लाह इसमें से कुछ फ़ायदा हासिल कर सकें। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश पेश करूंगा, मैंने काफ़ी दिन पहले आपसे ये एक कुलिया शेयर किया था दिनों के हिसाब से आने वाले नंबर का। अफसोस का मुकाम ये है कि दोस्तों ने कभी भी इसके बारे में बात नहीं की, और ना ही इसको सीरियस लिया, हालांकि ये सीरियस लेने वाली चीज़ है मेरे दोस्तों, ये मजाक नहीं है। आप नहीं जानते कि इल्म ज़फ़र इससे पहले पहले यानी ये नंबर निकालने से पीछे कितना बहुत बड़ा लॉन्ग वर्क है, और उस वर्क के बाद ये निकलते हैं। तो मेरे दोस्तों, बरोज़ बुध अगर 1 तारीख हो, जैसा कि आप देख रहे हैं, तो उस रोज़ 6 और 9 का नंबर आ सकता है। तो आज आपने देख लिया कि 9 का क्लोज यहाँ पे चल के गया, दिनों के एतबार से, डेट के एतबार से। ये कुलिया जो आपकी खिदमत में रखा था दिनों वाला, ये 100% दुरुस्त हुआ। तो दोस्तों, देखने की बात ये है कि जो कुछ मैंने 1 साल कबल आपकी खिदमत में पेश किया था वो ना तो फेक था और ना ही गलत, ना ही कोई ऐसा वैसा जिसके तहत आप ऐसी यानी नाकामी का मुंह आपको देखना पड़े। मैंने आपके साथ अजीज दोस्तों ये अदाद का अगला रूट का ये छिकड़ी का कुलिया भी शेयर किया हुआ है, और इसके बारे में दोस्तों को डिटेल तफसील से आगाह भी कर रखा है। तो देख सकते हैं आप, हमारे पास अजीज़ों पहले नंबर था 81, विनिंग नंबर था हमारे पास। उसकी जगह पे 8 की जगह पे ये जो 6 अदाद हैं इनमें से फिगर आना चाहिए था, और 1 की जगह क्लोज में इनमें से क्लोज आना चाहिए था। तो यहाँ से फिगर बतौर 2 और क्लोज बतौर 9, ये 29 का नंबर आप देख सकते हैं मेरे दोस्तों, यहाँ से विन हुआ और इस तरह से पास हुआ। इसी तरह से यहाँ से सेकंड में से 5 और 8 का ये 58 का नंबर भी इसी तरह से पास हुआ। लेकिन ये फर्स्ट के लिए चूंकि हम देख रहे हैं इसलिए फर्स्ट की बात करेंगे। तो अजीज़ों, यहाँ से आप देख सकते हैं कि 2 और 9 का
یہ جو 29 کا نمبر ہے وہ اعداد کے اس کلیے کے مطابق پاس ہوا۔ اس کے علاوہ عزیزو یہ اعداد کی کارٹ بھی میں نے آپ سے شیئر کی ہوئی ہے، یہ کلیہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس عزیزو۔ پہلے تھا اوپن 8 کا پچھلے ڈرا میں وننگ نمبر، تو اب اس کی جگہ پہ 4 اور 3 کا نمبر بطور اوپن اس ڈرا میں نہیں ہونا چاہیے تھا، جو کہ نہیں آیا، آپ جانتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے پاس کلوز 1 تھا، تو اب کلوز میں اس ڈرا پر کلوز میں 5، 2 اور 1 نہیں ہونا چاہیے تھا، جو کہ نہیں آیا۔ آپ جانتے ہیں کہ آج بطور فگر 2 اور بطور کلوز 9 کا عدد چلا ہے عزیزو، یعنی 29 ہو کر چلا ہے۔ ایسے یہ کارٹ بھی عزیز دوستو اپنی جگہ پہ درست اور صحیح چلی۔ یہ کلیہ یعنی اعداد کا اگلا روٹ اور اعداد کی کارٹ کا کلیہ بھی آپ نے دیکھ لیا میرے دوستو، 100% درست چلا۔ اب انہی کلیوں کی نسبت یہ جو 14 ترکیب والا کلیہ آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا ویڈیو میں عزیز دوستو، یہاں پہ یہ 2 فائنل سطریں تھیں، یہ پاکٹ بنائی تھی میں نے اور گزارش کی تھی کہ یہ الٹ ہو کر چلے گا میرے دوستو۔ تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں فرسٹ میں یہاں سے 29 کا نمبر چلا، 79 نہیں چلا، 29 چلا، جبکہ یہاں سے 58 کا یہ جو نمبر ہے یہ سیکنڈ میں ون ہوا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں عزیز دوستو یہ سیکنڈ میں ون ہوا، اور اسی طرح سے 67 کا یہ اکیلا 3 بار ون ہوا یہاں سے سیکنڈ میں، اور اس طرح سے یہ نمبر بھی پاس ہوا۔ اور یہاں سے عزیزو اگر اس کو بھی آپ شامل حال رکھیں، کیونکہ میں نے گزارش کی تھی کہ یہ چینجیبل ہو سکتا ہے۔ اب یہاں پہ میں گزارش ایک اور بھی پیش کرتا چلوں، جو جذریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی میرے عزیزو، ان جذروں کے حساب سے میں نے یہ جذریں آپ کے ساتھ شیئر کی تھیں کہ اگر آپ اس طرف سے جذر دیں گے تو آپ نے نیچے سے اوپر کی طرف جانا ہے۔ دوسرا یہ میں نے جذریں آپ کے ساتھ شیئر کی تھیں، یہاں سے بھی میں نے یہ نشاندہی کی تھی اور یہاں سے بھی نشاندہی کی تھی اور یہ بھی نشاندہی کر کے دیا تھا۔ اگر اس طرف سے آپ چلتے تو 67 کا نمبر سیدھا پاس ہوتا، اور اگر اس طرف سے بھی آپ چلتے تو 67 کا نمبر سیدھا پاس ہوتا، 76 ہو کر وہی سیدھا ہونا تھا جیسا کہ الٹ آیا۔ اور اگر یہ جذر آپ چلتے تو آپ کا 58 انشاءاللہ تعالی ون ہونا تھا، جو کہ ون ہوا ہے عزیزو اس یعنی کہ اندر اس کے آج کے ڈرا کے طور پر۔ تو اب میں آپ کے ساتھ ان کی کچھ جذریں جو ہم نے لگائی تھیں اور جو میں نے پیش کی تھیں عزیز دوستو، وہ جذریں بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں تاکہ کوئی کسی قسم کا باقی نہ رہ جائے، ڈاؤٹ نہ باقی رہ جائے۔ تو میرے دوستو یہاں پہ ایک اور کلیہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں۔ ابھی چند ہی دن پہلے میں نے روٹ کا یہ کلیہ آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، سکوائر روٹ معلوم کرنے کا۔ تو عزیزو ہمارے پاس 81.2 کا یہ پہلا ٹنڈولا موجود تھا، یہاں پہ ہم نے رکھا اور طریقے کے حساب سے جو جیسا کہ ویلیو کے اعتبار سے ہم نے دیکھ کر اس کو بنایا، تو یہاں پہ 29 کا سیدھا نمبر یہی آیا اور یہی وننگ نمبر ہوا یہاں سے اس سکوائر روٹ کے اعتبار سے۔ تو اس اعتبار سے بھی عزیز دوستو یہ جو ہے کلیہ یہ بھی انشاءاللہ تعالی درست چلا، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکوائر روٹ جو میں نے چند دن پہلے آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا، لیکن اس کے ساتھ پورا نمبر نہیں بھی آتا بعض اوقات عزیز دوستو، لیکن اس کا مطلب یہ ہوتا ہے اس روٹ کو بنانے کا کہ ایک تو آپ جان سکتے ہیں کہ نمبر جو اوپن ہے وہ الٹا آئے گا یا سیدھا آئے گا نمبر، پہلی چیز۔ نمبر 2 آپ جان سکتے ہیں کہ اس کا تلق کون سا ہوگا، یعنی آنے والا تلق جو ہے وہ کون سا ہوگا۔ تو آنے والا تلق یہاں سے 9 سیدھا نکل رہا تھا میرے دوستو، تو ڈن تھا کہ 9 کا نمبر آنکڑے کے اندر ضرور آئے گا۔ اب یہاں سے اگر کلیے کے اعتبار سے ہم نے 2 بھی لینا تھا تو 2 لے کے ملایا تو یہ سیدھا 29 ہو گیا۔ تو یہ جذر بھی اپنی جگہ پہ عزیزو 100% درست چلی۔ اب میں آپ کے ساتھ اس حساب کے متعلق بھی جذریں شو کر دیتا ہوں تاکہ آپ سمجھ لیں کہ جذریں کس طرح سے کام کرتی ہیں۔ تو میرے دوستو یہاں سے میں نے گزارش کی تھی آپ سے کہ 85 آپ نے یہاں سے جذر رکھنی ہے 85 کر کے، ٹھیک ہے جی۔ تو اب یہاں پہ دیکھیں میں آپ کے سامنے یہ جذر لگا رہا ہوں، آپ بھی دیکھ لیں۔ یہاں سے میزان تھی یہاں پہ ہمارے پاس 175 کی، ٹھیک ہے، اور میں نے گزارش کی تھی کہ اسی کے ساتھ جوڑ لگتا ہے، اس طرح سے کر کے اس کے ساتھ جوڑ لگتا ہے۔ لگانے کا طریقہ یہ ہے میرے دوستو، یہاں سے دیکھ سکتے ہیں آپ کہ آپ نے پہلے لکھنا تھا یہاں پہ 85، ٹھیک ہے،
और फिर इस 70 को आपने सिर्फ 75 को 70 कर लेना था। यहाँ पे 85 70 लिखा इस तरह से और जज़र का बटन दबाया तो ये हमारे पास मेरे दोस्तों 92.57 ये 4 नंबर निकले। और मैं पहले भी गुजारिश कर चुका हूँ कि जज़र में इसी तरह से नंबर बरामद होते हैं। तो अगर आप यानी जज़र देते 85 70 करके अजीज़ दोस्तों तो आपके सामने ये इंटरफेस आ जाता है यानी 92.57 और इसी को उल्टा करें तो ये 79 बनता है मेरे दोस्तों। और 2 चूँकि इसी का हिस्सा है तो ये इसी तरह 29 भी बनता है मेरे दोस्तों। और यही 29 जो है यहाँ से विन हुआ। ठीक है जी फर्स्ट के लिए। अब दूसरी गुजारिश ये मैं आपसे करूँ मेरे दोस्तों, मैंने इसी जज़र के मुताबिक गुजारिश की थी अगर आप इसको ऊपर से नीचे लाते इसी तरह से यानी ये फर्स्ट का नंबर 29 का नंबर इस तरह से यहाँ से विन हुआ। अब अजीज़ों इसी को अगर आप उल्टा कर लें यानी 58 कर लें, यहाँ पे आप कैलकुलेटर पर लिखें 58 और यहीं से आप इसको 17 करके लिखें सीधा 5817 और जज़र का बटन दबाएं तो ये आपके सामने यानी कि 76 का ये पंगोड़ा आंकड़ा जो है वो आपके सामने अजीज़ों बरामद हो गया। आप देख सकते हैं 58 17 की जज़र यही 58 और ये 17 यानी आपने इसको करना था 58 और इसको करना था 17 और इन्हीं दोनों की जज़र के साथ अजीज़ दोस्तों ये निकल रहा था। इस तरह से जज़र यानी करना था 58 17 जज़र और नंबर निकल रहा है अजीज़ दोस्तों इस तरह से हमारे पास 76 और यही स्टार्ट होकर विन हुआ, इसी ने उल्ट होकर विन होना था। इस तरह से सेकंड का ये नंबर यहीं से इसी जज़र के साथ पास हुआ। अब देखो यहाँ से मैंने अजीज़ों ये निशानदेही की थी इस तरफ से और कहा था कि अगर इस तरफ से करें तो इसको 5 कर लें और अगर इस तरफ से चलें तो इसको अगर यहाँ से आप 52 करके जज़र लगाते जैसा कि नीचे का आया तो 22 का आंकड़ा भी विन था अजीज़ों। बेशक वो इस पॉकेट के अंदर नहीं था लेकिन विन था। अब आप यहाँ से 34 करके इसको जज़र दें नीचे से ऊपर जैसा कि गुजारिश की थी कि ये नीचे से ऊपर जाएगा। अगर ऊपर से उस तरफ से आप 52 करेंगे तो इस तरफ से 34 करेंगे। तो अब अगर आप इसको मेरे दोस्तों 34 करके जज़र दें यानी इस तरह से कि 34 को इसी के साथ 17 के साथ 67 करके 34 67 कर लें इसको और जज़र का बटन दबाएं तो आप देख सकते हैं आपके सामने सीधा 58 का ये आंकड़ा विनिंग आंकड़ा है जो कि सेकंड में विन हुआ। तो इस तरह से मेरे अजीज़ों तीसरी जज़र जो थी वो थी यहाँ से 34 67 करके इसी को आपने जज़र दिया। कैलकुलेटर इस्तेमाल करें, अभी इस्तेमाल करें, अपने पास रखें और जिस तरह गुजारिश ये कर रहा हूँ इस तरह जज़रें देकर देख लें कि जो मैं कह रहा हूँ आया वो दुरुस्त है या नहीं है। तो इस जज़र के साथ मेरे दोस्तों यहाँ से 58 का नंबर पास हुआ। ठीक है जी ये भी पास हुआ सेकंड में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पॉकेट इसके साथ बनी थी यहाँ पे ये 67 का नंबर मौजूद है मेरे दोस्तों और इसका बदला ये 76 का नंबर भी यहाँ पर मौजूद है मेरे दोस्तों और ये 58 का नंबर भी यहाँ पर मौजूद है। और इसी तरह से इसके बारे में गुजारिश पेश कर दी थी कि ये 2 की शक्ल में आएगा जैसा कि मैंने गुजारिश की थी कि ये 2 की शक्ल में आएगा और कुछ जज़रें भी बनाकर दी थी और गुजारिश की थी अजीज़ों तलक के लिए भी और ये तलक भी दिया था। इसमें से आप देख लें सेकंड में ये तलक चला और फर्स्ट में ये तलक चला और सेकंड में भी ये तलक चल के गया यानी 67 58 और 29 तीनों तलक पास हुए। इसी तरह से मेरे दोस्तों जो बंद अदाद का मैंने गुजारिश की थी आप देख सकते हैं कि फिगर में 9 और 2 आया है चूँकि 4 और 3 का फिगर नहीं आया। क्लोज में मैंने गुजारिश की थी कि 1 2 और 5 बंद होंगे तो ये दोनों तीनों बंद रहे और क्लोज में इनमें से कोई अदद भी विन नहीं हुआ। तो मेरे अजीज़ दोस्तों अगर आप सही तरीके से और कायदे कुलिये के हिसाब से थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये जो नंबर वंबर वगैरह की जो गेम्स हैं इसमें कामयाबी आपका मुकद्दर बनेगी। ये मैं आपसे गारंटी से कह रहा हूँ बशर्ते कि आप अपने आप को धोखा देना छोड़ दें
کہ ہم نے 9 لگایا اور اس نے 91 کر دیا اور اس نے ایسا کر دیا، اس نے ویسا کر دیا، اس نے کچھ نہیں کیا بھائی، آپ ہی کچھ نہیں کر پائے، سیدھی بات کریں نا، اس نے کچھ نہیں کیا، دراصل آپ کچھ نہیں کر پائے کیونکہ آپ اس کی وہ جو ٹیکنیک ہے، جو طریقہ کار ہے، یا جو اصل میں جو طریقہ کار ہے وہ آپ جانتے کوئی نہیں، آپ اپنی طرف سے تکے لگا رہے تھے، اسی وجہ سے یہ ہوا۔ معذرت چاہتا ہوں، میری بات سن کے کوئی میرا دوست ناراض نہ ہو جائے، لیکن سچائی کڑوی ضرور ہوتی ہے دوستو، لیکن بہرحال سچائی ہی بہتر چیز ہے۔ اب آنے والا ڈرا جو کہ تھائی لاٹری کا ڈرا ہے، انشاءاللہ تعالی اس پر مکمل حساب بنا کے میں آپ دوستوں کے ساتھ یہ شیئر کروں گا نیکسٹ ویڈیو میں۔ آج کی ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے عزیزو، تو آج بس یہیں تک۔ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اب جو احباب سمجھ گئے ہیں وہ کوشش کریں گے اور نئے سرے سے، نئی امنگ سے آپ دوبارہ ٹرائی کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ضرور مدد فرمائیں گے، کیونکہ کسی کی محنت ضائع نہیں کرتے میرے دوستو، اور جو بھی محنت کرتا ہے وہ اس کا صلہ ضرور پاتا ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، جیسا بندہ جتنی بھی زیادہ محنت کرے گا اتنا ہی زیادہ بہتر پھل ملے گا۔ میں اپنی ذاتی بات آپ کو بتاتا ہوں، آپ یقین کر لیں، خدا جانتا ہے کہ میں 48 گھنٹے سویا نہیں ہوں۔ 20 سال پہلے جب میں اس کو کر رہا تھا، میں نے 36 گھنٹے بھوک برداشت کی ہے، میں نے نیند سے غفلت کی ہے، میں سویا نہیں ہوں، اور میں نے اتنی محنت کی ہے، میں نے چپا چپا ملک کا چھانا ہے ایک ایک حرف کے لیے۔ یہ آسانی سے نہیں ملتی چیزیں میرے دوستو، آپ کو تو میں پلیٹ میں پیش کر رہا ہوں، یہ آپ کی قسمت ہے، آپ اس میں سے کتنا اٹھاتے ہیں، کتنا سمجھتے ہیں۔ اس کے علاوہ میرا کوئی مقصد نہیں، نہ تو میں کوئی نمبر ومبر نکالتا ہوں، نہ ہی نمبروں سے میرا کوئی تعلق ہے عزیزو۔ میں صرف آپ کو نمبر بنانے کے لیے اس قابل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دوسروں کی مدد نہ لینے کے لیے بیٹھے رہیں اور اس طرح سے مانگتے نہ پھریں ایک دوسرے سے نمبر کے، بھائی نمبر دے دو، نمبر دے دو۔ کسی کے دینے سے کچھ نہیں ہوتا۔ یاد رکھو میرے عزیزو، حالات اسی وقت درست ہوتے ہیں جب رب العالمین کا فضل ہو جائے، اور فضل انہی پر ہوتا ہے جو محنت کرتے ہیں اور جو تدبیر درست رکھتے ہیں۔ جو تدبیر درست نہیں رکھتے ان پر خدا کا فضل بھی نہیں ہوتا۔ تو امید ہے انشاءاللہ تعالی آج کی ویڈیو آپ کے لیے اہم اور انفارمیٹیو رہے گی عزیزو۔ انشاءاللہ تعالی دوبارہ ملاقات ہوتی ہے اگلے حساب کے ساتھ، اور پرائز بونڈ کا بھی حساب نکالیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت فرما دیں، خدا حافظ میرے عزیزو۔